Bismillahirrahmanirrahim. So today we are going to discuss about the Assyrian Empire जिसका दूसरा नाम आशूरी ममलिकत है। ये ममलिकत 2500 साल कबल मसीह से 700 कबल मसीह तक के ड्यूरेशन के अंदर वजूद में आई, और इस ममलिकत में इराक, ईरान, मौजूदा मुल्कों में सीरिया, इसराइल और इसके साथ साथ जॉर्डन और सऊदी अरब तक का कुछ इलाका और मिस्र तक का इलाका बिलखसूस शामिल है। इसका इब्तदा में ये इलाका सिर्फ़ और सिर्फ दरिया दजला के साहिली इलाकों पे बसने वाले लोग थे, और जो नमरूद नाम का एक शहर है, निमरूद नाम का शहर, वो आबाद था, और जो मौजूदा मोसुल के साथ जिसकी बाक़ियात अभी मिलती है। बाद में इन्होंने जो फतूहात का सिलसिला जारी रखा, और ज़्यादातर इनकी इन्वेजन जो थी वो वेस्टर्न साइड पे हुई, क्योंकि जो ट्रेडिंग का इलाका था वो लेवेंट क्रीसेंट के नाम से जो लिटरेचर में आपको मिलेगा, लेवेंट क्रीसेंट, वो ये साहिली पट्टी है जो तिजारत के लिहाज से इतनी एनरिच थी कि मशरक़ से चलने वाले काफ़िले भी यहाँ पे यूरोप से, यानी जो ग्रीस है उससे आने वाले लोग भी इसी जगह का रुख करते थे। तो इस हिसाब से इसकी एक बड़ी अहमियत थी कि ये दैट द एरिया वाज लाइक ऑन ए क्रॉस रोड ऑफ ट्रेडिंग एज वेल एज डिफरेंट रिसोर्सेज ऑफ एग्रीकल्चर एंड क्रॉप। तो इस इलाके में जो बादशाहत कायम हुई आशूरी सल्तनत की, उसकी बेसिक वजह ये थी कि ये लोग एक देवता की पूजा करते थे जिसका नाम आशूर था, और उसको उस रेफरेंस से इन्होंने आशूरी ममलिकत की बुनियाद रखी। ये एक बुनियादी तौर पे एक बहुत ही ज़ालिम और जाबराना दौर हुकूमत था, क्योंकि इसके बारे में ये कहा जाता है कि जिस इलाके को भी ये फ़तह करते थे, उस फतूहात के बाद ये तमाम के तमाम इलाके के मकीनों को उस जगह से नकल मकानी करने पे मजबूर करते कि आपने इस जगह से मूव करके अगली जगह पे, चाहे साउथर्न साइड या वेस्टर्न साइड पे जाके आबादकारी करें। सो इसका एक फ़ायदा तो ये होता कि इनको बहुत सारे जो शहर हैं उन्होंने आबाद कर लिए, लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि जो रीजनल सुप्रीमेसी है उसको कायम करने के दौरान इनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स पे और जनरेशन्स पे होती। सो जो महकूम कौमें थी वो ताउम्र इनकी ग़ुलाम रही। खैर, ये दौर हुकूमत जो है ये अपने हिसाब से इसलिए भी अहम है कि इस दौर हुकूमत में एक वक्त ऐसा भी आया कि एक सिपह सलार ने बगावत की, और उसका नाम टेलगर्स पर्थ के नाम से, पर्थ 3 के नाम से रखा गया। अब आप इस फिगर में देख रहे हैं, दिस इज़ द आर्किटेक्ट एंड दैट वाज प्रेजेंटेड ऑन द स्टोन स्लैब्स के जो महल की जो दीवारों के पत्थर हैं उनके ऊपर ये बनाई गई तस्वीर हैं। इससे इस कौम के अंदर मौजूद आर्ट एंड क्राफ्ट का शौक़ भी पता चलता है, और ये भी पता चलता है कि इनके यहाँ बाकायदा एक जदोजहद का सिलसिला था कि लोग अपने टेक्निक या हुनर या जो भी स्किल उनके पास है उसकी बेस पे सिलेक्ट हों। ये दो ऊँट जो यहाँ पे मैंने इस वक्त शो किए हैं आपको, ये बेसिकली एक है डॉर्मेंट्री कैमल्स और है बेक्टन कैमल्स। बेक्टन कैमल्स का बुनियादी जो ओरिजिन है वो सेंट्रल एशिया है, और ये डॉर्मेंट्री कैमल्स जो हैं ये कैमल हमारे पाकिस्तान में भी पाए जाते हैं, इंडिया में भी, और बाकी जगहों पे कॉमन एक कोहान के ऊँट। ऊँटों के ऊपर तिजारत का एक बहुत बड़ा ज़रिया इस दौर हुकूमत में बना, जिसमें ट्रेड का एक बड़ा किरदार है। ये ऊँट बर्दाश्त कर लेते थे इस सहरा को, डेज़र्ट इलाके को, सब सहारन क्लाइमेट को और शदीद मौसमी गर्मी को। और जो बैक्टीरियन कैमल्स हैं दे वर एडवांटेजेस बिकॉज ऑफ द शेयर not only the heat in Africa but also कि सिल्क रूट पे या जो सेंट्रल एशिया के अंदर बर्फ़ के बर्फीले मौसम हैं, उन मौसमों में भी तजारत की गर्ज से ये दो सवारियाँ बहुत कॉमनली यूज़ की गई। इसके साथ साथ आशूरी ममलिकत में जो असल एडवांटेज इन्होंने हासिल किया, ये आयरन को और आयरन वेपन्स को बनाया। सो इन्होंने पहले दफ़ा बाकायदा आर्मी और आर्मी के अंदर रैंक्स और इस तरह के शोबाजात बनाए कि ये अपनी पूरी ममलिकत, जिसको आप इस वक्त पूरी ग्रीन सरफेस पे देख रहे हैं, ये इन्होंने कायम की।
اب دیکھیے کہ جو وہاں کی سلیبس موجود ہیں موصل کے علاقے سے، جو سلیبس ملی ہیں اس وقت برٹش میوزیم میں پہ موجود ہیں، ان سلیبس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ ایک جو کنگ ہے ہی از ہمسیلف ریزائڈنگ اے ویج فار وار. سو یہ سال میں ایک دفعہ باقاعدہ علاقہ جات کی فتح کے لیے نکلتے تھے. ناؤ ہی از ہولڈنگ ہز دا چیرٹ از بینگ ہولڈڈ بائی اے پرسن، یعنی اس کا غلام ایک چیرٹ کو کور کر رہا ہے، اور اسی طرح سے ہی ہمسیلف از ڈرائیونگ دیٹ فورس. تو جو ڈیٹیلنگ ہے اس پکچر کے اندر دیٹ از ریمارکیبل، کہ اوپر انسکرپشنز ہیں، دوز آر دا لینگویجز وچ آر بینگ ڈسائفرڈ، اینڈ دا ڈیٹیل کہ کتنے لوگ، کتنے اینیملس، کتنے شیپس گوٹس لے کے جائے جا رہے ہیں کسی خاص وینچر کی خاطر. اور اس کے ساتھ ساتھ کہ رائلٹی کا کانسیپٹ، کہ کنگ کے کا کس طرح سے خیال رکھا جائے گا اور اس کو کیا کیا پریولیجز حاصل ہوں گی، وہ ڈیٹیلز ایون پکٹوریل فارم میں بھی واضح کی گئی. اور جیسے اس کے ہارسز کے اوپر بھی ایک خاص اسپیشل سائن بنایا گیا. اور اسی طریقے سے یہ لوگ جانتے تھے کہ کون سے علاقے کے لوگ سے کیا کام لیا جا سکتا ہے. فار ایگزامپل ان کے ہاں پرشین جو اوریجن کے لوگ تھے، دے ور بیسٹ سوٹیڈ فار دا گارڈین شپس. اور جو ہارسز کی ٹریننگ کے لیے یہ لوگ یوز کرتے تھے، وہ افریقہ سے آنے والے اوریجن کے لوگوں کو یہ زیادہ ٹریننگ کے لیے یوز کروایا جاتا تھا کہ یہ پرسنل گارڈز کس طرف سے ہوں گے. اسی کے ساتھ ساتھ these people have an ability of using archeries and running horses میں گھڑ سواری اور فتوحات کا سلسلہ یہ باقاعدہ انہوں نے شروع کیا. اور انہوں نے عرب کے ٹرائبس کو بھی، اور جہاں جہاں انہوں نے بغاوت دیکھی اس کو بڑی سختی سے کچلا. اور یہ کوئی خاص خوشحالی کا دور پیدا کرنے کی کوشش نہیں تھی، سوائے اس کے کہ اپنی مملکت کو بڑا کے پھیلانا چاہتے تھے. اور اس پھیلانے کی کوشش میں انہوں نے کافی حد تک جو کام کیا اس میں تھوڑا سا بچری بھی ہے، ظالمانہ کام بھی ہے. جیسے یہ عرب وار کی ایک لڑائی ہے جس میں ایک کیمل کے اوپر بیٹھا ہوا آدمی دکھایا جا رہا ہے، جو کہ ہوز بینگ ڈریگڈ بائی این اشوری سولجر، جو کہ اس کے بیک سائڈ پہ بیٹھا ہوا بندہ جو حفاظت کر رہا تھا اس کو مارا. اور اس کے بعد اب فتوحات کا سلسلہ. سو دیز ور دا ایلوبریٹوس وٹ یو کین سے سلائڈس وچ آر بینگ پریزنٹڈ، کہ یہ ہماری فتوحات ہیں جو ہم نے کی. اب اس کی سلطنت کا جو ڈاؤن فال ہوا اس کی جو وجوہات ابھی تک معلوم ہوئی ہیں، اس میں ایک تو فیکٹر کلائمیٹ چینج کا ہے کہ موسمی تبدیلی کی وجہ سے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ لانگ ڈسٹینس پہ جو گورنشپ تھی یا ٹریڈنگ تھی اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کوئی باقاعدہ سے نظام موجود نہیں تھا. سو ایک نیچرل فنومینا تھا کہ صدیوں سے چلا ہوا ایک نظام شکار ہوتا اور ڈس انٹیگریٹ ہوتا، کیونکہ پورا ایران، عراق، خلیج فارس سے لے کے بحیرہ روم تک کا تمام علاقہ مربوط شاہی نظام کے تحت چلانا ایک ہمیشہ کے لیے مسئلہ ہوتا. سو ریجنل ٹائرنی واز دا ریشو، کہ جس کی وجہ سے یہ جو سلطنت ہے اپنی زبوں حالی کا شکار ہوئی. سو دس از آل ویری brief summary about the Ashuri Mamlikat from my side. Thank you very much. Keep watching.